Hello friends, this is Jahangir Pechuo and today we are going to discuss second era of Mia Mohammad Nawaz Sharif. The term of this era starts from 1997 and it ends in 1999. जनरली जैसे हम टॉपिक को डील करते हैं तो उसमें पहले हम जनरल इलेक्शंस को डील करते हैं. जनरल इलेक्शंस के थ्रू हम ये बात जानने की कोशिश करते हैं कि जो लीडर है वो डिफेक्टो है या डिजोर है, और उसके बाद हम जो मेन डेवलपमेंट्स होती है उस दौर की हम उस सारी डेवलपमेंट्स को डील करते हैं. अब इस ये जो दौर है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का सेकंड एरा है, इसमें काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं. उन डेवलपमेंट्स की मैं आउटलाइन आपको बताता हूँ और आउटलाइन के बाद हम एक एक चीज़ को ब्रीफली डिस्कस करेंगे. इस दौर में 13th अमेंडमेंट आई है, इस दौर में 14th अमेंडमेंट आई है, इस दौर में M2 जो लाहौर से इस्लामाबाद मोटरवे वो मुकम्मल हुआ है, और उसके अलावा इस दौर में न्यूक्लियर एक्सप्लोजन जो पाकिस्तान ने किया, और उसके अलावा इस दौर में कर्ज उतारो मुल्क संवारो ये एक कैंपेन थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की. और उसके अलावा इस दौर में जो और डेवलपमेंट हुई है वो वोटिंग राइट्स जो थे ओवरसीज़ जो बाहर की ममालिक में पाकिस्तानी रहते हैं उनको वोटिंग राइट दिया गया. और उसके अलावा लाहौर डिक्लेरेशन इस दौर में हुई है, मतलब इंडिया के साथ जो हमने अपने रिलेशंस को नॉर्मलाइज करना चाहा वो भी इस दौर में डेवलपमेंट हुई है. उसके अलावा कारगिल वार भी इसी दौर में हुई है, और उसके अलावा एजुकेशनल पॉलिसी जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की थी, ये सारी जो चीज़ें हैं ये आज हम इस लेक्चर में स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे. तो शुरुआत करते हैं हम जनरल इलेक्शन से कि जनरल इलेक्शन जो 1997 में हुई थी, इसमें दो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ ने हिस्सा लिया. एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिन्होंने 205 में से 134 सीटें ली, और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी उनको सिर्फ 19 सीटें मिली. जो वोटिंग टर्नआउट था वो अर्बन एरियाज़ में से 26% था, और जो रूरल एरियाज़ है वहाँ पे 27% वोटिंग टर्नआउट था. और इसी तरह जो मतलब मेजॉरिटी के साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब उसने वोट उठाए तो हुकूमत उसके इस हिसाब से उनको मिली. तो यहाँ पे जैसे ही मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपना दौर शुरू किया तो उन्होंने अपनी डेवलपमेंट अपने काम का आगाज़ किया, और उनके दौर में जो पहली चीज़ को हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है 13th अमेंडमेंट. 13th अमेंडमेंट में बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, 58(2)B जो आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल, उनको उन्होंने एबोलिश किया. अब इसको एबोलिश करने के पीछे सबसे बड़ा रीज़न ये था कि ये वो आर्टिकल था जिसने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पहली हुकूमत और बेनज़ीर की दोनों हुकूमत उनको इस आर्टिकल के थ्रू प्रेसिडेंट्स ने उनको ख़त्म किया था. तो नवाज शरीफ ने सोचा कि भाई इसको पहले ख़त्म करते हैं, उसके बाद दूसरी डेवलपमेंट करते हैं. तो उन्होंने 2/3 मेजॉरिटी के साथ नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान से इस आर्टिकल को ख़त्म करवा के अपने ये जो तलवार इनके ऊपर लटक रही थी इससे अपनी जान छुड़ाई. और उसके बाद दूसरी जो डेवलपमेंट है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के पहले दौर में जो मोटरवे था इस्लामाबाद से लाहौर उसकी शुरुआत हुई थी, और इस दौर में सेकंड दौर में उन्होंने उसकी अपनी इनॉग्रेशन की. उसके अलावा जो एक और जो डेवलपमेंट थी वो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन. तो 1998 में इंडियन हुकूमत जो थी उन्होंने उनके अपने राजस्थान पोखरा में उन्होंने 5 न्यूक्लियर एक्सप्लोजन वो धमाके किए. तो उसके रिएक्शन में पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर जो वेपन्स थे या न्यूक्लियर जो आर्सनल थे वो तो ऑलरेडी डेवलप थे. तो इस दौर में नवाज शरीफ ने अपने सेकंड दौर में मतलब इसमें चागी जो हमारे बलूचिस्तान का एरिया है वहाँ पे उन्होंने 28 मई 1998 में उन्होंने वहाँ पे न्यूक्लियर एक्सप्लोजन किया, जिसके साथ पाकिस्तान को मतलब पूरी दुनिया ने देखा कि इनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं. तो इस दौर में सेकंड न्यूक्लियर एक्सप्लोजन हुआ है. और उसके साथ साथ जो लाहौर डिक्लेरेशन है, लाहौर डिक्लेरेशन में इसको ऐलान लाहौर भी कहते हैं, और फरवरी 1999 में नवाज शरीफ ने उन इंडिया वालों को ऑफ़र की कि भाई हम आपके साथ अपने जो रिलेशंस हैं उनको नॉर्मलाइज करना चाहते हैं. तो वाजपेयी जो थे वो पाकिस्तान आए, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने वाजपेयी को पूरे लाहौर का बस में चक्कर लगवाया. इसी तरह उन्होंने एक पीस जेस्चर दिया उनको, और इसके साथ साथ उन्होंने अपने मतलब पाकिस्तान के इंडिया के साथ रिलेशंस को नॉर्मलाइज करना चाहा. और बस सर्विस जो है वो लाहौर से दिल्ली भी शुरू की गई ताकि हमारे उनके साथ रिलेशंस और भी नॉर्मल हो सके. और उसके अलावा जो एक और डेवलपमेंट है इस दौर में कर्ज हंसना मतलब कर्ज उतारो मुल्क संवारो. नवाज शरीफ ने इस दौर में पूरी कौम से मतलब ये अपील की कि हम बाहर के ममालिक से जितना कर्जा लेते हैं उस कर्जे में हम पूरा का पूरा फंसा हुए, और IMF या जितने भी जो इंटरनेशनल जो इदारे हैं
ہم نے اپنا قرض اتارنا ہے، جب تک ہمارا قرض نہیں اترے گا تب تک ہم اس ملک کو اسٹیبل نہیں کر سکیں گے. تو لوگوں نے کافی مطلب ڈونیٹ کیا، اور اس طرح جو نیشنل جو قومی خزانہ ہے اس میں بہت زیادہ پیسے نواز نے اکٹھے کیے. اور اس کے علاوہ جو ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہے، ووٹنگ رائٹ ٹو اوورسیز. پاکستان کی جو شہری ہیں، سٹیزنس ہیں جو باہر رہتے ہیں، اوورسیز ہیں، جیسے قطر میں، یو اے ای میں، کنگڈم آف سعودی عربیہ میں، مختلف ممالک میں رہتے ہیں، ان کے پاس ووٹنگ رائٹ، مطلب رائٹ تو اگر وہ پاکستان میں آتے ہیں تو وہ تو ووٹ دے سکتے ہیں، پر باہر سے کیسے دیں. تو میاں محمد نواز شریف نے ان کو یہ رائٹ پرووائڈ کیا کہ وہ اوورسیز جو ہیں وہ بھی ہمارے اس الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں، تاکہ ان کو پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم میں حصہ لے سکیں. اور یہ مطلب کہ جمہوریت کا ایک بنیادی مقصد ہے کہ پاکستان یا کسی بھی کنٹری کا جو سٹیزنز ہیں وہ مکمل طور پہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں. اس کے علاوہ جو ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہاں پہ 14th امینڈمنٹ اس کو کہتے ہیں اینٹی فلور کراسنگ. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو اس امینڈمنٹ کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ جو پارٹی کا ممبر ہے وہ اپنی پارٹی کے لیڈر کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتا پارلیمنٹ میں. تو اگر وہ ووٹ دے گا تو اس کی جو پارٹی کی جو ممبرشپ ہے وہ خارج کی جائے گی. اور یہ مطلب ایک امینڈمنٹ کی گئی جس کو 14th امینڈمنٹ بھی کہا جاتا ہے. ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ ہم کسی ڈاکومنٹ کے تھرو یا کسی مطلب نوٹس کے تھرو ان کو ڈیل کریں گے. ان کی میں جنرل آپ کو بتا رہا ہوں کہ 14th امینڈمنٹ کا بنیادی مقصد یہی تھا. اس کے علاوہ جو ایجوکیشنل پالیسی تھی، سید گوس علی شاہ فیڈرل منسٹر تھے، اور ان کو نواز شریف نے ایجوکیشن پالیسی پہ پورا کا پورا کام کرنے کا کہا کہ انہوں نے پھر ایجوکیشنل بورڈز اور اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹیز، انسٹیٹیوٹ کو کھولنے کی کوشش کی، اور اس طرح انہوں نے ایجوکیشن کے لیے بھی جنرلی اچھا کام کیا. اور وابڈا ڈپارٹمنٹ ہے پورا کا پورا میاں محمد نواز شریف نے یہ آرمی کے مطلب ان کو دے دیا کہ بھائی اس کی جو کرپشن ہے وہ آپ ہی ختم کروا سکتے ہیں. تو لہٰذا اس پورے وابڈا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ آرمی کو دیا گیا. یہ مین ڈیولپمنٹس ہیں اس دور کی. اور جو لاسٹ جو تھا وہ ملٹری ٹیک اوور ہے. ملٹری ٹیک اوور میں یہ ہوتا ہے کہ جو میاں محمد نواز شریف ہے ان کا یہ ماننا تھا کہ جنرل ضیاء الدین وہ چاہتے تھے کہ ہم ان کو آگے لے کے آئیں چیف آف آرمی اسٹاف کی جگہ پہ، یا مطلب آگے اس کو پروموٹ کرنا چاہ رہے تھے. تو اس میں تضاد یہ ہو رہا تھا کہ یہ جو بندہ تھا ضیاء الدین، یہ مطلب ان سے باقی کافی لوگ جو تھے وہ سینئر مطلب پیچھے ویٹنگ لسٹ میں تھے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو جنرل مشرف تھے ان کو وہ باہر کسی دورے پہ گئے ہوئے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح انہوں مشرف جو تھے وہ باہر سری لنکا کے دورے پہ گئے ہوئے تھے. تو نواز شریف نے ان کے جو پلان تھا وہ کراچی میں اس کی لینڈنگ ہونی تھی. نواز شریف نے کہا کہ اس کی جو لینڈنگ ہے یا تو وہ مطلب گلف کنٹریز میں کرائی جائے، یا تو اس کے علاوہ کسی اور کنٹری میں اس کو، یا انڈیا میں اس کو لینڈ کروایا جائے. تو حالانکہ وہ جو جہاز تھا وہ اس نے کراچی میں لینڈنگ کی، پر اس کی لینڈنگ کے بعد ڈائریکٹلی آرمی نے پورے سسٹم کو ٹیک اوور کر دیا، اور نواز شریف کو پلین ہائی جیکنگ کی بیسس پہ ان کو سزا دی گئی، اور ان کو ڈیپورٹ کیا گیا سعودی کی طرف. اور ان کو جو مطلب سزا کے ساتھ ساتھ ان کے دور کو پورے کو ٹاپل کیا گیا. تو یہ مین ڈیولپمنٹس نواز کی سیکنڈ ایرا میں یہی تھی. اور ان میں اگر کوئی بھی کویشچن ہے تو آپ وہ کویشچن مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور کمنٹ میں آپ اپنی رائے بھی ضرور دیجیے گا. اگلے لیکچر کے لیے انشاءاللہ ہم مشرف کی ایرا کو ڈیل کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.